अस्सलाम वालेकुम साथियों, आपको मालूम है कि पिछले साल फ्रांस में तौहीन रसालत की गई और इसको फ्रांस की गवर्नमेंट ने, उनके प्रेसिडेंट मैक्रोन ने अपनी गवर्नमेंट लेवल पर उसको सपोर्ट किया और मुसलमानों के खिलाफ अपने बुग़्ज़ का इजहार किया। आज विश टीवी की इस रिपोर्ट में इसी के ऊपर बात करेंगे। इस रिपोर्ट को एंड तक ज़रूर देखिएगा, लाइक एंड शेयर करके अपने कमेंट्स ज़रूर दीजिएगा। तो जनाब, बात हम कर रहे हैं फ्रांस में होने वाली गुस्ताखी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर। तो जो फ्रांस गवर्नमेंट ने किया वो किसी से ढका छुपा नहीं, यानी उनका बुग़्ज़, उनकी नफ़रत जो मुसलमानों के लिए है वो खुल कर यहाँ हो जाती है। और यही वजह है कि जब यहाँ पे ऐसा कुछ हुआ तो सारी दुनिया में मुसलमान सरापा एहतजाज बन गए। जहाँ जहाँ भी मुसलमान हैं उन्होंने अपना एहतजाज रिकॉर्ड करवाया और फ्रेंच गवर्नमेंट और स्पेशली मैक्रोन के जिस तरह से तस्वीरें जलाई और जिस तरीके से अपनी नफ़रत का इजहार किया वो भी काबिल दीद है। ज़ाहिर सी बात है कि आप जब किसी भी कौम के मजहबी जज्बात को जब आप मजरू करेंगे तो ये ऐसे एलिमेंट्स का होना एक फितरी सी बात है। और अब फ्रांस में मुसलमानों के खिलाफ ऐसे बिल पेश किए जा रहे हैं जो कि ना सिर्फ हमारी मजहबी बल्कि हमारी सकाफ़ती और हमारी तहजीबी इक़दार के ऊपर भी चैलेंज है। अब इस बात के ऊपर हम देखा जाए, पाकिस्तान में हज़रत हादिम हुसैन रिजवी साहब ने इनको जिस तरीके से एक्सपोज किया उसकी मिसाल नहीं मिलती। यही वजह है कि उन्होंने आम इंसान की जो आवाज़ थी उसको पहुंचाया, वो जो गुस्सा था उसको पहुंचाया, और जिस तरीके से उन्होंने मोहब्बत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे सीनों में डाली वो भी इसका भी जवाब नहीं मिलता। अब आ जाते हैं गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान के ऊपर। गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने भी इस सिलसिले में काम तो किया, लेकिन वो सिर्फ कह लीजिए कि कुछ कहने सुनने तक ही थे और उसके आगे नहीं जा सके। अब देखें कि जब हज़रत हादिम हुसैन रिजवी का जब इंतकाल होता है तो उनका जनाजा बता देता है कि वो कितने सच्चे थे अपनी बात में, कितने मुखलिस थे, और उनके जनाजे में इंसानों के इस समंदर और इंसानों के समुद्रों के दिल में जो बात ठहर गई थी वो उनकी बताई हुई, उनकी समझाई हुई और हमारे जहनों में डाली हुई थी। यकीनन यही वजह है कि आप देखें कि टर्की जो है उसने जिस तरह से सबसे पहले फ्रेंच सदर का बायकॉट किया और उसको खड़ी खड़ी सुनाई, बिल्कुल इसी तरह से आप उनकी तकरीर को जब देखते हैं तो उसी तरह से उनके अल्फाज थे जैसे कि हज़रत हादिम हुसैन रिजवी साहब के थे। उसी तरह से उनकी जुर्रत थी जिस तरह से हज़रत हादिम हुसैन रिजवी साहब की थी। तो कह लीजिए कि हादिम हुसैन रिजवी ने एक इंसान, एक मुसलमान की तर्जुमानी की। अब जो हमारी गवर्नमेंट है वो पैटअप से बचने के लिए बड़े बड़े बातें कर रही है या कुछ बहुत सारी एलिमेंट्स पेश कर रही हैं कि जी ये वजह है। हम इमरान ख़ान की नीयत पे शक नहीं करते, हम उनके जो कवानीन है उसके ऊपर बात हम करते हैं कि जहाँ पे बात आती है ना इस्लामी इक़दार की या इस्लामी जो जज्बात हैं उसकी या हमारे इक़दार या हमारी मजहबी रुझानात की, तो गवर्नमेंट लेवल पर जिन्होंने अपनी पहली ही स्पीच में कहा था कि हम रियासत मदीना बनाना चाहते हैं और पाकिस्तान को रियासत मदीना फलाही रियासत बना के रहेंगे, आज उसी गवर्नमेंट के में क्या हो रहा है ज़रा आप। मस्जिद के बाहर जब नाच गाना होता है तो उस पर वजीर बना देते हैं और जब उसे रोकने जाते हैं तो गिरफ्तारियाँ हो जाती हैं। ये इनकी रियासत मदीना है और शर्म से डूब मरने का मकाम है इन हुक्मरानों के लिए। और कब तक ये अमेरिका के कुत्ते नहलाते रहेंगे? जी जनाब, इसको सुना आपने। चले, जब आपको मालूम है कि अर्तुगरुल गाजी पाकिस्तान में शुरू होता है तो पूरी पाकिस्तानी अवाम तकरीबन वो इसको देखने के लिए बिल्कुल ऐसे मतलब एग्री होती है या इतना खुशी से देखती है कि जिसकी मिसाल नहीं मिलती है। इसकी वजह है कि ये हमारी नब्ज़ है। हम मुसलमानों के अरूज और अपने इक़्तिदार को बहुत अरूज होता हुआ देखते हैं, और ज़ाहिर बात है कि हर कौम जब उनके मुतल्लिक़ इस तरह की बात होती है अब अपने इस्लाफ को देख के, उनकी बहादुरियों को देख के खुश होते हैं। अब इसी वजह से ये
PDM نے بھی جب اس بات کو دیکھا کہ TLP کی یعنی کہ تحریک لبیک پاکستان کی جو مقبولیت بڑھتی جا رہی ہے، تو انہوں نے بھی، جن میں بلاول صاحبہ اور مریم صاحبہ تھی، انہوں نے PDM وہ LT تحریک لبیک پاکستان کو اپنی طرف آنے کے لیے، اپنی طرف مائل کرنے کے لیے یا اپنے کیمپ میں شامل کرنے کی کوششیں شروع کر دی۔ حالانکہ ویسے بھی میں نے بلاول صاحبہ کا بات کہی ہے تو آپ کو معلوم ہے PDM میں مریم صاحبہ کے ساتھ بلاول صاحبہ کی جوڑی ویسے آج کل کافی موضوع کی بحث ہے، تو ہم اس بحث میں نہیں پڑھتے، لیکن بہرحال جس بونڈے طریقے سے وہ تحریک لبیک کو اپنے ساتھ ملانا چاہ رہے ہیں، یہ بات ان کے لیے بھی ذرا قابل غور ہے۔ ان کو دیکھنا چاہیے کہ ہم تحریک لبیک کو اپنے ساتھ ملانے سے پہلے اس کوس کے اوپر کیوں نہ ہم بھی کام کریں، تو پھر ظاہر سی بات ہے جب ہم اس کوس کے اوپر آئیں گے تو تحریک لبیک وہ بھی ہمارے ساتھ ہوگی۔ ظاہری بات ہے تحریک لبیک نے نیا بات نہیں کی ہے، وہ ایک مسلمان کے دل کی ترجمانی پیش کر رہے ہیں، وہ اس بات کے اوپر چل رہے ہیں کہ وہ پہرے دار ہیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حرمت کے۔ تو پھر یہ بات تو ہماری گورنمنٹ کو بھی اور ہمارے بہت سارے لیڈران کو معلوم ہونی چاہیے۔ اب یہ ہمارا وطن، جب تھوڑا سا پہلے آپ کو یہ دکھایا ہے شہید سیالوی صاحب کا کہ ان کو گرفتار کر لیا جاتا ہے، کیوں؟ اب اس میں دیکھیں کہ ہماری مسجدوں میں کچھ عرصہ پہلے آپ کو معلوم ہے کہ ایک طوائف آتی ہے جس کو کہ مطلب طوائف ہی کہا جا سکتا ہے، ایکٹریس کہا جا سکتا ہے، جس نے مسجد میں ناچ گانا کیا، اور اس وقت تو PDM نہیں بولی۔ جب ہماری گورنمنٹ نے ٹھیک ہے اس کے اوپر ان قوانین کے اوپر کچھ قوانین بنائے، لیکن امپلیمنٹیشن صرف اور صرف زبانی خرچ تھا۔ بغض کی اینک اتار کے دیکھیے کہ جس طرح سے خادم حسین رضوی نے اپنا ایک موقف پیش کیا اور اپنی جرت سے سارے دنیا کو للکار دیا، یہ کوئی چھوٹی بات نہیں تھی۔ انہوں نے بتا دیا کہ مسلمان کی غیرت ایسی ہوتی ہے، اس طرح سے بنتی ہے، ریاست مدینہ کی طرف گامزن ہوتی ہیں۔ یہ نہیں ہوتا کہ آپ یہ کہیں کہ جی ہمیں تو جو ہے بہت ہی عالمی پریشر ہے اور ہمارے اوپر اتنا پریشر ہے کہ ہم یہ نہیں بھی کر سکتے، ابھی ہم یہ نہیں کر سکتے، ہم کرنا چاہتے ہیں، ہم بھی مسلمان ہیں، ہمارے بھی جذبات ہیں، لیکن اس کے باوجود بھی ابھی ہم کر نہیں سکتے، ابھی ہم ایسے نہیں ہو سکتا، ابھی ہم ویسے نہیں ہو سکتا۔ تو جناب ہم اپنے پرائم منسٹر سے کہیں گے کہ جب آپ اس طرح کی حرکتیں کریں گے تو آپ کے سٹنگ گورنمنٹ کے جو ہے وزراء بھی آپ کو چھوڑ کے چلے جائیں گے۔ آپ اسکرین پہ دیکھ رہے ہیں ندیم افضل چند نے جب استعفیٰ دیا اس کے پیچھے ریزن کیا تھی؟ اس کے پیچھے ریزن یہ تھی کہ ان کو ٹاسک دیا گیا تھا کہ TLP کو ختم کریں، TLP کو سنبھالیں اور TLP کو جو بھی ہے کسی طرح سے منظر عام سے غائب کرے۔ تو TLP کا کچھ ہی عرصے میں وہاں تک پہنچ جانا جہاں تک عمران خان جو آج گورنمنٹ میں ہمارے پرائم منسٹر ہیں وہ پہنچے ہیں، TLP کا کچھ سالوں میں وہاں تک پہنچ جانا یہ ایک بہت بڑی بات ہے، اور اس کے پیچھے وہ ساری تحریک ہے، جو وہ سارے جذبات ہیں جس میں سچائی ہے، جس میں کہ ایمانداری ہے۔ اور یہ ظاہری بات ہے سوشل میڈیا کا دور ہے، جب آپ اس طرح کی سچائیوں کو دیکھتے ہیں، اس طرح کی باتوں کو دیکھتے ہیں تو ڈیفینیٹلی ہم اس کے اوپر ایگری بھی ہوتے ہیں، اپریشیٹ بھی کرتے ہیں۔ تو ایک سوال ہمیں پھر ذہن میں آتا ہے کہ جب ہم ایک اسلامی ریاست کے اندر کہ وہاں کے سٹنگ وزیر، آپ کو معلوم ہے کہ فواد چودھری صاحب جب مسجد وزیر خان میں گئے، وہاں پہ ڈھول دھمکے کے ساتھ میں انہوں نے جو کچھ بھی حرکتیں کی وہ بھی کسی سے ڈھکی چھپی نہیں ہے۔ کیونکہ حرکتیں جیسے کہ شہید سیالوی نے بتایا کہ کیا یہ ہے ان کی ریاست مدینہ؟ لیکن یہاں ایک سوال میں یعنی حقیقت یہ وش ٹی وی آپ سے بھی کہیں گے، حقیقتاً یہ ہے کہ آپ کو اور ہمیں اس بات کا تجزیہ کرنا پڑے گا کہ کیا ہم کس کس باتوں پہ کیا کیا کر رہے ہیں۔ کہتے ہیں کہ جس طرح کی عوام ہوگی، جمہور ہوگا، اسی طرح سے جو حکومتیں بنیں گی۔ تو کیا ہماری عوام اور جمہور اس طرح سے ہے کہ ہم سچے ہیں، اپنی مخلص سے ہیں، اپنے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ؟ تو آج میں آپ کو صرف چھوٹی سی ایک بات کہوں گی، یہ اپنی جو حقیقتاً جو جسے کہہ لیجیے کہ اپنے حقیقتاً انداز میں بیان کروں گی کہ آپ اس کے اوپر تھوڑا سا سوچیے۔ اگر آپ کو اس میں جواب ملے تو ہمیں ضرور بتائیے گا۔ بہت شکریہ۔